बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तुम्हारी मनपसंद चीज़ तुम्हारे नसीब में है या नहीं, अल्लाह ताला कुछ ख़ास इशारे और निशानियाँ ज़ाहिर करता है। प्यारे दोस्तों, हर इंसान जब अपनी ख्वाहिशों और खुशियों से जुड़कर अपने रब को बड़ी उम्मीद से पुकारता है और अपने दिल का हर दर्द ख्वाहिश अल्लाह के सामने बड़ी ईमान से बयां करता है, तो अक्सर उसका दिल बहुत कंफ्यूज हो जाता है, बहुत परेशान हो जाता है कि जिस चीज़ का ख़याल उसे बार बार सता रहा है, क्या अल्लाह उसे कबूल करेगा या नहीं। तो याद रखो, जब अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारी पसंदीदा चीज़ देना चाहता है तो वो 4 ख़ास इशारे तुम्हें ज़रूर ज़ाहिर करेगा। कभी कभी चीज़ें चाहे कितनी भी नामुमकिन हो, लेकिन एक बात अपने जहन में सेव कर लो कि मौजज़े होते हैं उन ख़ास लोगों के लिए जिनके ख़ास अमल अल्लाह से कुन कहलवा ही देते हैं। और पहला अमल अल्लाह पर तवक्कुल है। याद रखो, तवक्कुल वह रास्ता है जिसके ज़रिए आग ठंडी कर दी जाती है और जो दरिया में रास्ता बनवा देता है, जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को याकूब अलैहिस्सलाम से मिलवा देता है, जो शदीद तूफ़ानों में भी कश्ती नूह को पार लगवा देता है। जब तुम अल्लाह पर तवक्कुल करते हो तो अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाता है। एक हदीस में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम अल्लाह से दुआ करो तो इस तरह ना कहो कि अल्लाह अगर तू चाहे तो मुझे अता कर दे, अगर तू चाहे तो मुझ पर रहम फरमा। साथ अल्लाह से दुआ करो, क्योंकि अल्लाह जो करता है वो बेहतरीन करता है। अगर तुम ये सोच रहे हो कि जिस मनचाही चीज़ का ख्याल तुम्हें बार बार आ रहा है, क्या वो तुम्हारे नसीब में है या नहीं, अल्लाह ताला तुम्हें क्या देना चाहता है, तो पहले एक बात ज़रूर जान लो कि हर सूरत हाल के 2 पहलू होते हैं। उसको मुतमईन करो जो तुम्हें सच्चाई और अच्छाई को देखने की इजाज़त देता है और जो मुसीबत से तुम्हें बाहर निकाल सकता है, क्योंकि तुम्हारी ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं है कि लोगों के बेरवैया और धोखेबाजी की वजह से हार मान जाओ। ज़िंदगी तो रब की अमानत है। तुमसे मोहब्बत करने वाला कोई आम नहीं बल्कि इस कायनात का मालिक है। और सबसे बड़ा सच तो ये है कि इंसान जो कोई भी हो, अगर वो कुछ करने का इरादा कर ले और अल्लाह से दुआ भी करे तो वह होकर ही रहता है। तुम्हारी दुआ की कबूलियत एक ख़ास अलामत ये भी है, क्योंकि तुम्हारी दुआ तुम्हें बदलना शुरू कर देती है। कबूलियत का इशारा है जब तुम कुछ करने का इरादा कर लो और किसी भी चीज़ का खौफ ना खाओ सिवाय अल्लाह के, और अपनी मंजिल को पाने की कभी हिम्मत ना हारो, चाहे रास्ते कितनी ही मुश्किल क्यों ना हो। तुम अपना सफ़र जारी रखो और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम कर रखो, तो खूबसूरत मौजज़े भी तुम्हारा मुकद्दर बन जाते हैं। अल्लाह ताला तो ख़ुद कुरान में तुम्हें इसका इशारा दे रहा है कि मैं अपने बंदे को वो दूंगा जिसकी वह कोशिश करेगा। और अगर तुम्हारे दिल में शैतान की तरफ से कोई वसवसा पैदा हो तो अल्लाह से पनाह मांगो, बेशक वह खूब सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। याद रखो, तुम्हारी किस्मत का लिखा हुआ खुद चल कर आता है। अगर वो ना आए तो तुम्हें वहाँ बुला लिया जाता है। जहाँ से तुम सोचना ख़त्म कर देते हो, वहीं से अल्लाह की तदबीर काम करना शुरू कर देती है। और जो चीज़ तुम्हारे वहम गुमान में नहीं होती, वही तुम्हारी किस्मत में लिखी होती है। अल्लाह फरमाता है, कसम है आसमान की और रात के नामदार होने की, कोई जान ऐसी नहीं जिस पर वह निगहबान ना हो। जानते हो, अल्लाह अच्छे लोगों के साथ कभी बुरा नहीं करता। अच्छे लोगों का इम्तिहान ज़्यादा लेता है और जिनके इम्तिहान ज़्यादा होते हैं उनके दर्जे भी बड़े बुलंद होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, इब्ने आलम तू मेरी इबादत के लिए तैयार हो जा तो मैं तेरा सीना बेनियाजी से भर दूंगा।
اور تیری محتاجگی بھی دور کر دوں گا، وہ تیری دعا کو قبول کر لوں گا۔ جانتے ہو اللہ کن لوگوں کو معجزات کی راہ دکھاتا ہے، اس کے کیا اشارے ہیں؟ یاد رکھو، جس طرح دل کا خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے، بالکل اسی طرح تہجد کا وقت خالق کائنات سے گہرا تعلق ہے۔ اس وقت وہ رب اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہو کر تمہیں اس کے قریب کر کے تمہاری باتوں کو بڑی غور سے سنتا ہے، کیونکہ تہجد تو ہے ہی عطا کا دروازہ۔ تو اگر تمہاری پسندیدہ چیز کی تڑپ تمہیں تہجد تک لے گئی ہے تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ نے تمہیں خود اس مقبول کے ساتھ مانگنے کی توفیق عطا کی ہے۔ وہ اعلیٰ صرف اور مہربان رب بہت جلد تمہاری مشکلوں سے ہی ان کا حل نکال کر ناممکن اور ممکن میں بدلنے والا ہے۔ اور جانتے ہو کہ تمہاری پسندیدہ چیز ملانے کا ایک خاص اشارہ یہ بھی ہے کہ جب تم زمین و آسمان کے خالق کے آگے بے بس ہو کر ندامت کے آنسو بہاتے ہو تو وہ بہت مہربان تمہارے بند لبوں کی اور گرتے ہوئے آنسوؤں کی بولی پر قربان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اپنے کرم سے تمہارے لیے معجزے کے ایسے دروازے کھولتا ہے جو تمہیں خوشیوں کا جہان اور حیرتوں کا سارا سامان تمہارے قدموں میں ڈھیر کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ اللہ تمہاری بار بار مانگی دعا قبول نہیں فرما رہا تو یاد رکھنا، اللہ اپنی عطا میں فیورٹ نام نہیں رکھتا، کس کو دینا ہے کس کو نہیں۔ وہ تو بس طلب دیکھتا ہے کہ کون اس کے ایمان کے آگے طلب رکھتا ہے اور پھر اس کی خاطر صبر کر لیتا ہے، اور بے پناہ غموں اور تکلیفوں کے بعد بھی اپنے رب سے مانگنا نہیں چھوڑتا۔ تو اللہ غیب سے اسے ایسی عطا نصیب کرتا ہے جو اسے ذہن و گمان میں نہیں ہوتی۔ بے شک وہ رحمان عطا کرتا ہے تو بڑی کمال عطا کرتا ہے۔ اور جانتے ہو وہ کیا چیز ہے جو تمہاری من پسند چیز ملنے میں رکاوٹ کا سبب بنتی ہے؟ تو جان لو وہ تمہاری سوچ ہی ہے، تمہاری اصل ہستی ہے، کیونکہ جب تم ناممکن وسوسوں سے ہمت ہار کر مایوس ہونے لگتے ہو تو شیطان تمہاری سوچ پر غلبہ پا کر اسے مہربان رب سے نا امید کرنے لگتا ہے تاکہ تم تاریکیوں میں بھٹک جاؤ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ کہو کہ میں انسان کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، یعنی لوگوں کے بادشاہ کی اس برے وسوسے ڈالنے والوں کی برائی سے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آج جسے تم مسلسل شکست سمجھ رہے ہو وہی تمہاری جیت بن جائے، کیونکہ جب تم مسلسل ناکامی اور ہار کے سامنے ڈٹے رہتے ہو تو بالآخر جیت تمہارے سامنے سرِ خم ہو ہی جاتی ہے۔ اور اگر تم اپنی زندگی میں معجزوں کی تلاش میں ہو تو یہ دو باتیں ذہن نشین کر لو۔ یاد رکھو خدا کی خدائی میں کوئی کمی نہیں۔ اس طرح تم نگاہ ڈالو اس کی قدرت کے کرشمے غیر معمولی واقعہ کی صورت میں نظر آتے ہیں، اور وہی مہربان تمہارے مطلب کی چیز کے لیے ہر وہ سامان تمہیں بن مانگے پہنچا رہا ہے جو تمہارے لیے ضروری ہے۔ تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ تم کچھ مانگو اور وہ عطا نہ کرے؟ جانتے ہو جب تم ناممکن چیز مانگتے ہو تو وہ رحمان تمہارے ناممکن وسیلے سے ہی تمہیں عطا کرتا ہے جس کا تم گمان بھی نہیں رکھتے ہو۔ یاد رکھو محبت، دولت، رزق کے وسیع تر خزانے اللہ کے طاقتور ترین حصار میں ہیں، اور وہ خود تمہارے لیے مدد کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ جب وہ دینے پر آتا ہے نا تب تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ مطمئن ہو جاؤ، ان قریب وہ تمہاری من پسند چیزوں کو سجدوں میں مانگی دعاؤں کو قبولیت کا شرف بخش کر تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ انشاءاللہ میری دل سے دعا ہے اللہ پاک سب کو شاد و آباد رکھے۔
آمین۔ ویڈیو پسند آئی تو پلیز ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے ہمارے چینل کو، تاکہ ہماری ہر اچھی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ملتی ہوں انشاءاللہ میں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے اور دعاؤں میں سب کو یاد رکھیے گا، آپ میری دعاؤں میں ہمیشہ شامل رہیں گے۔ اللہ حافظ۔